मुल्क नहीं एक्सेप्ट करता तो वो केस नहीं सुना जाता। उस वक्त शरीर रहमान साहिबा और मैंने फैक्चुअली इनको कहा कि आप क्यों केस एक्सेप्ट कर रहे हो, आप क्यों लड़ने जा रहे हो, जब आपने खुद मार्च में 1 महीना पहले खत भेज दिया है रिस्ट्रिक्टिंग कौन सी जुरिस्डिक्शन आप एक्सेप्ट करते हो। पहली बात ये। दूसरी बात, अगेन सेनेटर शरीर रहमान और मैंने रेस किया कि जिस तरीके से आपने लो लेवल फॉरेन ऑफिस का ग्रेड 20 का ऑफिसर भेजा है टू डिफेंड द केस, वो भी गलत है। नवीद कमर युवत है, बेयर मी आउट। तो केस क्यों ये लेके गए, केस क्यों ये एक्सेप्ट किया उन्होंने आईसीजे की जुरिस्डिक्शन, लॉयर किस तरीके से हायर किया गया, उसमें हमारी ऑब्जेक्शंस थी। हमने पहले दिन कहा था कि ये हुकूमत ने उस वक्त की हुकूमत ने गलत किया और सिर्फ हमारी पार्टी का ये मौक़िफ़ नहीं था, ये इनका मौक़िफ़ भी था पीपीपी का। ये पूरी डिस्कशन हुई। अस्तर और साहब साहब ने कहा उस वक्त कि अब मैं जाऊंगा और मैं प्रेजेंट करूंगा केस। हमारा केस, हमारी पॉलिसी रिकमेंड ये थी कि हम केस ही ना, जुरिस्डिक्शन नहीं एक्सेप्ट करते आईसीजे के। जब आपने एक्सेप्ट कर ली, जब उनकी डिसीजन आ गई तो फिर आपको उनकी डिसीजन पे अमल करना होगा। तो जब ये खड़े होके कहते हैं ना, तो मैं कहती हूँ हाँ पूछे कौन सा यार मोदी का, क्यों आप गए थे आईसीजे में उस वक्त, क्यों आपने एक्सेप्ट की थी जुरिस्डिक्शन। नाउ वी आर स्टक विद एन आईसीजे डिसीजन। हम फंस गए एक आईसीजे की डिसीजन में क्योंकि इनकी कुताहियों की वजह से, जो इनको केस लड़ना ही नहीं चाहिए था उधर। सीधी बात ये है। तो अब ये खड़े होके एक्यूजेशंस कर रहे, अपनी गलती तो तस्लीम करें। फैक्चुअली इन्होंने ये मुसीबत हमारे मुल्क पे डाली है जो कि डालनी नहीं चाहिए थी। क्यों ये केस लड़े आईसीजे में? हमारा we should never have gone. They did the wrong thing. They kept going and defending our position when we had no need to. आपकी फॉरेन ऑफिस थी, इनकी गलती थी। हमने पार्लियामान में जो जॉइंट कमेटी में वाजे कर दिया था इनकी पीपीपी ने और हमारी पार्टी ने कि आप ये गलत कर रहे हैं, आपको जुरिस्डिक्शन नहीं एक्सेप्ट करनी चाहिए थी। लेकिन ये चलते गए, जुरिस्डिक्शन एक्सेप्ट की और गड़बड़ सारी वहाँ से शुरू हुई। तो जब अकाउंटेबिलिटी होनी है पहले इनकी करें अकाउंटेबिलिटी। जी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब। Chairman, thank you so much. Madam Minister, का जो पॉइंट है या सादिक साहब उस वक्त चेयरमैन भी था, कमेटी था, let him respond to that in detail. But the fact of the matter is जनाब स्पीकर कि ये वज़ीर आज़म आया था और कहता रहा कि मैं किसी को NRO नहीं दूंगा, मैं किसी को NRO नहीं दूंगा, मैं किसी को नो क्रॉस टॉक जी, थामुल से सुने। और जितने NRO वज़ीर आज़म इमरान खान ने दिया है पाकिस्तान की तारीख में किसी भी आमिर या किसी भी वज़ीर आज़म ने इतने NRO नहीं दिए हैं। ये जो सबसे लेटेस्ट NRO है, जो कुलभूषण यादव के लिए NRO है, ये ऑर्डिनेंस के तौर पे, जो मेरा पॉइंट ऑफ ऑर्डर था, प्रोमलगेट किया गया 20 मई को और गज़ेट में 29 मई में छापा गया। आपका रूल्स, आपका लॉ ये कहता है कि अगर हाउस सिटिंग में है तो आपको एज सून एज पॉसिबल ऑर्डिनेंस को हाउस में पेश करना चाहिए। नेशनल असेंबली ऑफ पाकिस्तान मिल रहा था मुसलसल जून में, सेनेट ऑफ पाकिस्तान मिल रहा था मुसलसल जून में। इन्होंने किसी को नहीं बताया, इन्होंने ना पाकिस्तान के अवाम को बताया, ना सियासी जमातों से इंगेज किया कि हम इतना बड़ा काम करने जा रहे हैं। हमें तो समझाते हैं कि ये क्या कर रहे हैं, हमें भी नहीं समझाएं। इस हाउस को एतमाद में नहीं लिया गया, इस हाउस के मेंबरान को एतमाद में नहीं लिया गया। जब ये बात फिर सेनेट में उठा, जब ये बात मैंने खुद प्रेस कॉन्फ्रेंस में किया और पूछा कि आप क्यों कुलभूषण यादव को रिलीफ दे रहे हैं,
تو پھر انہوں نے آج ہمارے سامنے یہ آرڈیننس لے کیا ہے. شرین مزاری صاحبہ کی جو آرگیومنٹ ہے کہ ہم نے تو آئی سی جے انٹرنیشنل کورٹ کا جورسڈکشن ہی نہیں ماننا تھا. چلے اگر آپ کا وہ موقف تھا اس سے کیا تعلق ہے؟ اچھا میرا موقف ہو ویری گڈ، لیکن اگر آپ جورسڈکشن انٹرنیشنل کورٹس کا نہیں مان رہے اس کا یہ نہیں مطلب کہ آپ پاکستان کے قانون سے اس کو این آر او دے دیں. ایک انڈین اسپائی کو ایک تو ان کا بات میرے سمجھ نہیں آتا. بھارت کا جو وہ انڈین ایئر فورس کا پائلٹ ہم پہ حملہ کر کے جو ادھر گرا تھا اس کو بھی ایک چائے پلا کے جلدی واپس بھیج جاتے ہیں. اور اب جب کلبھوشن یادو مانتا ہے کہ میں پاکستان میں جاسوسی کرتا تھا، میں پاکستان میں دہشت گردی کرتا تھا، تو پھر عمران خان کا طریقہ انصاف کا جواب کیا ہے کہ کلبھوشن یادو کو این آر او دینا چاہیے. جناب اسپیکر، یہ تو کہانی یہاں نہیں رکتا. یہ نہ صرف کلبھوشن یادو کو این آر او دینے کی کوشش کر رہے ہیں، انہوں نے تو احسن اللہ احسان کو تو این آر او دے دیا ہے، اس کو آزاد کروا دیا ہے. میں نے اس اسمبلی میں کوشچن ڈالا تھا، آج تک وہ کوشچن اس ہاؤس کا ایجنڈا میں نہیں آیا ہے. جس دن احسن اللہ احسان کو قید سے رہا کیا گیا میں نے کوشچن اس ہاؤس میں ڈالا تھا اور آج تک اس کا جواب نہیں آیا کہ کیا احسن اللہ احسان کس کی قید میں تھا، کیسے آزاد ہوا، یہ کیا کوشش کر رہے ہیں ان کو پھر سے گرفتار کرنے کے لیے. آج بھی وزیر اعظم صاحب کے خلاف اگر آپ تقریر کرتے ہو، وزیر اعظم صاحب کے خلاف اگر آپ پریس کانفرنس کرتے ہو تو پھر احسن اللہ احسان سے دھمکی آتا ہے. یہ آج سے نہیں شروع دن سے ان دہشت گردوں سے ملے ہوئے ہیں. انہوں نے ہر وہ کوشش کیا، چاہے وہ سوات کا آپریشن موڈ ہو جہاں ہمارا سپاہی ان دہشت گردوں کے خلاف لڑ رہے تھے، یا ضرب عضب کا آپریشن ہو. ان کا وزیر اعظم نے ہر بیان میں ان دہشت گردوں کا مخالفت تک نہیں کی، مزاحمت تک نہیں کی جو ہمارے قوم کے بچوں کو شہید کر رہے تھے. اور آج اس کے حکومت کے دوران مجھے جواب نہ دے احسن اللہ احسان اور اس کا آرگنائزیشن نے جو میرے جماعت کے ساتھ کیا، میرے جماعت کے کارکنوں کے ساتھ کیا ہے، وہ اس قوم کی تاریخ میں لکھا ہوا ہے. ہمارا خون کا جواب بھی نہ دے، لیکن اے پی ایس کے بچوں کے والدین کو آپ کو جواب دینا پڑے گا. اے پی ایس کے بچوں کے والدین کو آپ کو جواب دینا پڑے گا کہ آپ کے حکومت کے دوران پاکستان کا سب سے بڑا دہشت گرد کیسے باہر نکلا اور آپ کا سیاسی کام کیسے کر رہا ہے. اس کا جواب اس حکومت کو دینا پڑے گا کہ کلبھوشن یادو کا بات آتا ہے تو ان کو بھی این آر او دینے پڑتا ہے، احسن اللہ احسان کا بات آتا ہے تو ان کو بھی وہ این آر او دے رہے ہیں. وہ کتنے این آر اوز دیں گے جناب اسپیکر؟ وہ پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. اگر میں جی سر، جہانگیر ترین کو بھی این آر او ملا ہے، بی آر ٹی منصوبہ کو بھی این آر او ملا ہے، معلم جبہ پہ بھی این آر او ہے، ملین ٹری سونامی پہ بھی این آر او ہے، چینی چوری پہ این آر او، آٹا چوری پہ این آر او، تیل کی چوری پہ این آر او. اب تو جناب اسپیکر اس پہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے بھی اچھا آ گیا ہے کلبھوشن یادو کا دفاع کرنا. جناب اسپیکر، سپریم کورٹ آف پاکستان نے ان کا حکومت کا ناب کا گٹھ چھوڑ پہ فیصلہ سنا دیا ہے. اگر آپ کا اجازت ہو
अगर आपसे इजाजत हो, इन्हीं इश्यू से मिलते जुलते हैं, मैं उसी ऑर्डर से आपको थोड़ा सा एक कोटेशन सुनाना चाहता हूं और फिर मैं अपना पॉइंट मुकम्मल करूंगा. थोड़ी सी रोशनी रावण मार के भी डाल दें. नो क्रॉस टॉक जी, नो क्रॉस टॉक जी. जनाब स्पीकर, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपने ऑर्डर में कहा है कि नैब इस्तेमाल किया जाता है पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए, और इस पॉलिटिकल इंजीनियरिंग की वजह से सिलेक्टेड पिग्मीज को इक़्तिदार दिया जाता है, और वो सिलेक्टेड पिग्मीज को प्रमोट करके असल सियासी क़यादत को, असली सियासी कारकुन को कैद में रखते हैं. ये जो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से नैब के बारे में, इस सिलेक्टेड हुकूमत के बारे में, इस सिलेक्टर्स के बारे में एक बहुत तफसीली फैसला आया है, 87 पेजेस का फैसला आया है. इसके बाद इनका एहतसाब का नाम लेने से इनका कोई, they can't talk about corruption, they can't talk about accountability. इनका पूरा का पूरा अदारा, नैब का अदारा अब गैर आईनी बन चुका है. अब सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद हुकूमत को अपोजिशन के साथ मिलना चाहिए, काम करना चाहिए, ताकि हम एक नया एहतसाब के अदारा खड़ा कर दें, एक नया एहतसाब के अदारा खड़ा कर दे जो हुकूमत का भी एहतसाब करे, जो अपोजिशन का भी एहतसाब करे, जिसके सामने हर पाकिस्तानी के लिए एक ही कानून हो, जिसको ये पूरा इख्तियार हो कि अगर वो किसी सियासतदान को, किसी पार्लियामेंटेरियन को इन्वेस्टिगेट करना चाहिए, इन्वेस्टिगेट करे, लेकिन अगर उनको किसी जज को या किसी जनरल को इन्वेस्टिगेट करना चाहिए तो वो भी उनके पास इख्तियार हो. एक इदारा हो सारे पाकिस्तान के लिए, एक अदारा हो सारे पाकिस्तानी के लिए. जब सब के लिए एक कानून होगा तो फिर हम आखिर एक फाइनल टाइम के लिए ये करप्शन का जो इशू है इसको खत्म कर सकते हैं. जनाब स्पीकर, आपका एजेंडा पे ये एनआरओ है कुलभूषण यादव के लिए. ऑपोजिशन की ज़मीर ये इजाजत नहीं देता कि हम इस हाउस के सेशन को चलने दें, हम आपको इस ऑर्डिनेंस को पास करने दें, विच इज वाई मैं आपका क्वारम पॉइंट आउट कर रहा हूं. थैंक यू जनाब स्पीकर. जी, काउंट बी मेड जी.